खान साहब, आप अभी बात कर रहे थे कि चीज़ों को आगे बढ़ना चाहिए। इतनी बड़ी जमात, मकबूल जमात इस वक्त भी अगर देखा जाए तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अगर सबसे नहीं तो बहरहाल बहुत मकबूल जमात है। अब आप वहाँ पे चले गए इस्टेब्लिशमेंट के साथ जहाँ पे पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है, इज़न्ट इट? नहीं, देखिए, इट्स नॉट अ मैटर ऑफ पॉइंट ऑफ नो रिटर्न। पॉलिटिक्स में तो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न नहीं हुआ करते, लेकिन हम जो बार बार कह रहे हैं कि, और मैं खासकर जब कह रहा हूँ कि क्लैश ऑफ द टाइटन ख़त्म होनी चाहिए, सीज़ फायर होने चाहिए, तो देखिए और क्या करें। हम दो हुकूमतें हमारी ख़त्म हुई और हम पिटीशनें फाइल कर दे, 3 पिटीशनें सुप्रीम कोर्ट ले गए, 7 पिटीशनें हम लाहौर हाई कोर्ट ले के गए और हाई कोर्टों में ये कहते रहे कि इलेक्शन होने चाहिए। अब इलेक्शन में प्रोसेस शुरू हुआ तो हमें कोई भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई और हम सुप्रीम कोर्ट भी चले गए कि हमारे बंदों को रोका जा रहा है। और फाइनली जब प्रोसेस में शुरू होने की कोशिश की गई तो लोगों को रोका गया, फिर प्रपोजर सेकेंडर को रोका गया, टेक्निकल बुनियादों पे 90% हमारी एप्लीकेशनें रिजेक्ट की गई, फिर बल्ला हमसे लिया गया। उस सारे प्रोसेस के बावजूद वी आर इन और हम चल रहे हैं। अब जब बाकी दुनिया सारी कंपेन कर रही है, मैं खुद गया हूँ बुनेर में, मैंने वहाँ कन्वेंशन बहुत अच्छा जलसा था आपका और आपको किसी ने रोका भी नहीं। लेकिन मुझे रोका तो नहीं गया गया, लेकिन वो स्पेस जहां मैं करना चाह रहा था वो जगह नहीं दी गई। अदरवाइज एडमिनिस्ट्रेशन ने और पुलिस ने मेरे साथ बड़ा ताउन किया है, आई एम थैंकफुल टू देम, उन्होंने ताउन किया है। लेकिन यहाँ पर हमारे साथ किसी ने तो ताउन नहीं किया, किसी सूरत नहीं हुआ, तो हमें कन्वेंशन की इजाज़त नहीं दी गई। अब जब इलेक्शन हो रहा हो और कंटेस्टिंग कैंडिडेट हो और उन्होंने नॉमिनेट हो चुके हैं और फॉर्म 33 इशू हो चुका हो, उनको तो आप नहीं रोक सकते। परसों आपने देखा कि हर कोई रैली निकाले तो उनको नहीं रोका जाता, लेकिन हमें रोका जाता है। वो अगर स्टेटमेंट दे दें तो लाइव कवरेज उनको मिलती है, हम अगर दे दें तो लोगों ने किया ही नहीं। आज मैं देख रही थी हमाद अजहर साहब ने भी वापस ले लिए अपने कागजात नामजदगी, मियां अजहर साहब ने भी ले लिए। पंजाब में हमें कोई एप्लीकेशन भी नजर नहीं आ रही कि हम कहें कि उनको रोका गया है। नहीं, वो तो सारों खौफ है या क्या, आपको क्या नहीं? 90% तो नॉर्मली जितने भी लोग थे वो निकले थे। खौफ और वो नहीं, वो तो सारी दुनिया निकल आई, हमने सोशल मीडिया पे दिया। लेकिन हमारे जहाँ जहाँ कैंडिडेट निकले हैं उन कैंडिडेटों को रोका गया। ये तो राइट एक कैंडिडेट का है कि वो सारे मुल्क में जाए और वो कहे अपने कंस्टिट्यूएंसी में, क्योंकि ये हमारा प्रोटेस्ट नहीं था, बल्कि एक कॉल थी उनको कि आप अपना जो सिंबल है वो इंट्रोड्यूस कराए और आप पब्लिक में जाए और अपने कंस्टिट्यूएंसी में रहे। हमें इजाज़त नहीं दी गई। तो अब हम ये कह रहे हैं कि अब इलेक्शन आने वाला है, फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है, एंड ऑब्वियसली सिक्योरिटी फोर्सेस ने वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है। अब अगर इस प्रोसेस से भी आप हमें एज अ पॉलिटिकल पार्टी तो हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं अपने कैंडिडेट को, लेकिन वो आज़ाद उम्मीद निशानात से इलेक्शन लड़ रहे हैं। अगर इस प्रोसेस में से भी आप उनको आउट करें और कैंपेन में भी इजाज़त न दें और इलेक्शन वाले दिन भी आप उनको रोकें, तो फिर आपका इरादा क्या है? अच्छा, तो इसके अब आप ये कह रहे हैं कि आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना करनी है, तो वो क्या मसलन ये कि CBMs होते हैं ना कुछ, देखिए कॉन्फिडेंस बिल्डिंग जो भी मेजर्स है तो वो हम क्या ऑफर करें। मैं तो ये कह रहा हूँ कि अब अगर इलेक्शन होने हैं, 8 तारीख को इलेक्शन होने, तो क्या हमारे कैंडिडेट्स ने उसमें पार्टिसिपेट नहीं करना? क्या हमारे कैंडिडेट को वो इन्वायरमेंट नहीं प्रोवाइड करना जो किसी भी और कैंडिडेट को है? सर, क्या अगर 9 मई से पहले इस बात का एहसास, इस बात का अंदाज़ा तहरीक-ए-इंसाफ को हुआ था? देखिए, जहाँ तक 9 मई का ताल्लुक है तो हम कैटेगोरिकली कह चुके हैं पहले भी कि हम तो कमीशन अपॉइंट करने के लिए जा चुके हैं। हमने सुप्रीम कोर्ट को कहा कि आप कमीशन मुकर्रर करें। हमने सुप्रीम कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल करके कहा है कि कमीशन करो। इसमें से कहाँ पर आपका पास एविडेंस है कि कन्फर्म करवाए कि आपके पास है कि जी क्योंकि ऑर्गेनाइज तरीके से हुआ है? आज भी खान साहब किसी मई वाले किसी केस में अरेस्टेड नहीं है। ये तो सिर्फ एक बहाना था जो बहाना चला करके आपने पूरे लीडरशिप को टारगेट किया। आपको मैं समझता हूं, जब ज़ाती तौर पे सोचता हूं ना, तो मैं अपने लीडरशिप को यकीन करे सलाम पेश करता हूं। मैं कहता हूं मैं होता तो पता नहीं मुझ पे क्या गुजर चुका होता। वो जितनी लीडरशिप मैं के बाद अंडरग्राउंड है या वो हाइडिंग में है या वो जेलों में है, उनकी फैमिली को देखो, उनकी सफरिंग को देखो। वो जुमा नहीं पढ़ सके, अपने अजीज़ व कारब की फौतगियों में नहीं जा सके, वो बाहर नहीं निकल सकते। कितने कर्ब से वो गुजर रहे हैं। वो सिर्फ और सिर्फ ये कोशिश करें कि ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस कंप्लीट हो। 9 मई से पहले एक सीरीज ऑफ स्टेटमेंट्स है इमरान खान साहब की तरफ से, जिस तरह से वो इंस्टिगेट कर रहे थे, हेट है, नफरत है, तकसीम है, और 9 मई बहरहाल हुआ है, उसमें आपके लोग आइडेंटिफाई हुए हैं। पहले तो उन्होंने जिस तनाजुर में कहे, उन्होंने कभी इंस्टीट्यूशन को नहीं कहे, किसी इंस्टीट्यूशन को डायरेक्टली ये नहीं कहा कि इंस्टीट्यूशन इस तरह के इन्वॉल्व है। अगर किसी की इन्वायरमेंट डायरेक्टली थी सो व्हाट्स रॉन्ग विद इट, अगर कोई उसका नाम करते हैं। लेकिन अगर उसने नहीं किया, आर्मी चीफ का नाम लिया उन्होंने, आपको याद होगा कोर्ट में बैठे हुए नाम लिया उन्होंने, कहा जी वो जिम्मेदार है 9 मई के, और उन्होंने मतलब आसिम मुनीर साहब का नाम लिया। तो
یہ کیسے کہہ سکتے ہیں اس وقت جبکہ لوگوں کا غصہ تھا، غم تھا، اس وقت انہوں نے نام لے کے اور انسٹیگیٹ کیا؟ تو کیا خان صاحب کو اس لیے پہلے اریسٹ کیا گیا؟ اب میں ایک سٹیپ پیچھے چلتا ہوں. اگر 9 مئی کو یہ ہونا تھا تو آپ ان کی ابھی فوٹیج نکالیں کہ 18 مارچ کو کیا ہوا تھا، جو جوڈیشل کمپلیکس میں ہم گئے اور ہزاروں کے تعداد میں پولیس آئی ہوئی تھی. وہاں ایف سی ایسی بنی تھی کہ ہم اگر کورٹ میں بھی جائے تو ایف سی والوں کو کہے کہ پلیز تھوڑا راستہ دے. تو ان کی تو کوشش تو کی جا رہی تھی نا ان کی اریسٹ کو، ان پہ کیسز بنانے کی، ان کی ڈسکوالیفیکیشن کی، ان کو آؤٹ کرنے کی. تو میں سمجھتا ہوں یہ سارا کچھ ہو گیا ہے. اب اگر ہم اس بات پہ جائیں گے کہ کون رسپانسبل ہے، کون صحیح تھا، کون غلط تھا، وٹ نیکسٹ از دی الیکشن. اس پروسیس کو اب فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ جانے دے، ہمیں بھی رائٹ دے. ہم بھی، میں آپ کو آئین کی ایک بات بتا رہا ہوں، آئینی طور پر ایک عدالت یہ آرڈر کر سکتی ہے کہ کون صادق اور امین نہیں ہے، لیکن آئینی طور پر کسی عدالت کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ یہ کہے کہ کون محب وطن نہیں ہے. ہم سارے محب وطن ہیں اور ہم کہتے ہیں ہم سارے سب سے زیادہ محب وطن ہیں. ہم ملک کی خاطر، آئین کی خاطر، ڈیموکریسی کی خاطر. تشدد کا عنصر تو آیا تھا نا. آپ یہ تو مانے نا بیریسٹر صاحب کہ وہ جو توڑ پھوڑ ہوئی تھی، وہ جو شہداء کے مجسمے گرائے گئے تھے، وہ سب کے سب آپ جو لوگ توڑ پھوڑ کرتے ہیں اور توڑ پھوڑ میں رسپانسبل ہے، ان کے خلاف کارروائی کرو. اور میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ توڑ پھوڑ تو شہداء کی کیا، اگر کسی بندے کی سوزوکی بھی ہو، اگر سائیکل بھی ہو تو سائیکل میرے لیے سائیکل ہے، اس کے لیے اس کا ایسٹ ہے. یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. اور سر ریاست ریڈ لائن ہوتی ہے، رہنما ریڈ لائن نہیں. رہنما بھی ریڈ لائن ہوتے، آپ ان کو بھی کراس نہ کریں، آپ ٹچ بھی نہ کریں ان کے ساتھ غیر آئینی، پاکستان کے اندر تو رہنما پکڑے جاتے رہے. یہ پہلی بات قانونی طور پر اگر کوئی جرم کرے تو ضرور آپ پکڑے. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ آپ پہلے والے اٹھائیں. آپ نے کس قدر کی شیلنگ کی زمان پارک پہ، آپ نے کس قدر کی شیلنگ کی جوڈیشل کمپلیکس پہ. لیکن ابھی ایک دوسرے کو یہ یاد کرانا کہ کس نے کتنا جرم و زیادتی کی ہے، دس وڈ. سر فری اینڈ فیئر آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلا سی بی ایم ہے آپ کی طرف سے، اور اگر دوسری طرف سے آئے گا تو اس کے وہاں سے بھی کوئی سی بی ایم ہے نا؟ سی بی ایم دیکھیں، میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی جتنی زیادتیاں ہونی تھی وہ تو ہو گئی. خان صاحب کو اریسٹ کیا گیا، جیل میں ڈالا گیا، اس کی فیملی کو تدکب کیا گیا، ان کو رکھا گیا فور نو کرائم کمیٹڈ، ان کو جیل میں رکھا گیا. پوری لیڈرشپ انڈر گراؤنڈ آپ نے کر دیا، بھلا آپ نے لے لیا، ان کے کینڈیڈیٹ کو آزاد کروا لیا. ان کی آپ یو جسٹ نیم اٹ. آج بھی ہم جب ایک جنرل باڈی میٹنگ کرنا چاہ رہے تھے انٹرا پارٹیز الیکشن ریلیٹڈ، وہ بھی پولیس آئی اور ہمارا سینٹرل آفس جو ہے وہ انہوں نے سیل کر لیا تھا، اور میں دوسرے آفس میں چلا گیا بجائے اس کے کہ میں اس آفس میں بیٹھ کر کے وہاں سے کچھ کروں. تو یہ سارا کچھ بند کر لیا. میں اس کے باوجود کہہ رہا ہوں کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ لیٹس گو ٹو دی الیکشن. کیا الیکشن میں ہماری لیڈر ہونا ہو، جو کینڈیڈیٹ ہے ان کا رائٹ نہیں ہے پارٹیسپیٹ کرنے کا، ان کا ریلی نکالنے کا نہیں ہے، ان کا حق نہیں ہے. کچھ گارنٹیز تو دینی پڑیں گی نا سر. گارنٹی کون دے گا؟ کیا خان صاحب کو گارنٹی تو ہم مانگ رہے ہیں کہ ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کو پارٹیسپیٹ کرنے دیں. مگر آپ تو ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں. نہیں، اسٹیبلشمنٹ تو نہیں، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. خان صاحب کا جو سٹیٹمنٹ آیا، میں اس کی روشنی میں بات کر رہی ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ میں بات کرنے کو تیار ہوں، اسٹیبلشمنٹ مجھ سے بات نہیں کرتی ہے. نہیں، میرا نہیں خیال کوئی اس تناظر میں اس قسم کی بات ہوئی تھی. لیکن اینی وے ڈائلاگ ہمیشہ ہونے چاہیے اسٹیبلشمنٹ سے بھی. جی دیکھیں، اگر اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے اور ہمیں آؤٹ کرنے کے پیچھے ہے، اور شاید مقتدر حلقے ضرور اس کے پیچھے، ورنہ ایسا نہ ہوتا. جس طرح پہ ادھر پہ ہمارے خلاف آرڈر آ گئے اور پروسیس چلا اور جج صاحبان آپ بڑے کنفیوز ہیں، تو آبویسلی کہیں سے تو دیکھو نا، اگر سی بی ایم ہے تو ان کی طرف سے آنی چاہیے بجائے اس کے کہ آپ اپنی طرف سے اولیو برانچ بڑھا رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو ہم ڈیمیج کریں گے، ڈیموکریسی کو ڈیمیج کریں گے، اکانومی کو ہم ڈیمیج کریں گے اگر اس الیکشن کو بھی ہم پراپر نہیں کروائیں گے. کریٹیکل الیکشن ہے. یہ تو آپ کا مطالبہ ہے نا سر. آپ سی بی ایم تو نہیں ہے. سی بی ایم تو یہ کہ آج باجوڑ کے اندر آپ کا کارکن مارا گیا ہے. اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے کہ خان صاحب کو غیر آئینی، غیر قانونی طریقے سے آپ نے اتنے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے اتنے لیڈر کو کر لیا جس سے ہماری سب کی پہچان ہے. خان صاحب ہی ہمارے انٹروڈکشن ہے. وی آر نو ویئر وداؤٹ خان. اور دس از دا گراؤنڈ ریالٹی. ایک ورلڈ پاپولر لیڈر ہے. اس کے باوجود ہم سب کو کہہ رہے ہیں کہ آپ پرامن رہے، آپ برداشت کریں، آپ تحمل کا مظاہرہ کریں. ہمارے سارے ورکروں کو، ہمارے کینڈیڈیٹس کو دیکھیں، شہری آپ کا حق بھی بنتا ہے. کینڈیڈیٹس کو بھی دیکھیں. نہیں، ہم کینڈیڈیٹس کو دیکھیں. ان کے پروپوزر سکندر کو روکا جا رہا ہے، وہ کچھ بھی نہیں کہہ رہے.